आकाशवाणी है इलाकाई खबरों के साथ मैं अख्तर हुसैन तिरमिजी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आवाम से अपील की है कि हफ्ते को छठे आलमी योम योगा के मौके पर घरों पर अफराद ख़ानदान के साथ रहें और समाजी दूरी से मुताल्लिक़ ज़ाब्तों की पासदारी की जाए। रियासती हाईकोर्ट ने पोस्ट ग्रेजुएशन मेडिकल और डेंटल कोर्सेज के इम्तिहानात को मुलतवी किए जाने के फैसले को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर फ़िनांस हरीश राव ने संगारेड्डी ज़िले के अहदेदारों से कहा है कि ज़िले से गुजरने वाली कौमी शाहराहों के कामों में तेज़ी लाई जाए। और रियासती प्लानिंग कमीशन के नायब सदरशीन ने TS वेदर मोबाइल ऐप जारी किया है। खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हिंद चीन सरहद की मौजूदा सूरत हाल के ताल्लुक़ से बातचीत के लिए आज शाम कुल जमाती इजलास तलब करेंगे। इस वर्चुअल मीटिंग में ज़ायद 15 सियासी जमातों के सदूर शिरकत करेंगे। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने इस सिलसिले में तमाम पार्टियों के सरबराहों से बातचीत की है। मशरिक़ी लद्दाख की गलवान वादी में हिंदुस्तान और चीन की फ़ौज के माबैन पुरतशद्दुद झड़पों की बिना पर मज़कूरा इजलास अहमियत इख्तियार कर गया है। मोदी ने पुरतशद्दुद वाक़यात पर सख्त मौक़ूफ़ अपनाया है और कहा है कि ख़त कब्ज़ा पर 20 बहादुर जवानों की क़ुरबानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आवाम से अपील की है कि हफ्ते को छठे आलमी योगा के मौके पर घरों पर अफराद ख़ानदान के साथ रहें और समाजी दूरी से मुताल्लिक़ ज़ाब्तों की पासदारी की जाए। मोदी ने एक वीडियो बयान में कहा कि हम इस मरतबा गैर मामूली हालात में यौम योगा मना रहे हैं। आमतौर पर यौम योगा अवामी प्रोग्राम पर मुश्तमिल होता है जिसमें हर साल बड़े पैमाने पर अवाम हिस्सा लेते हैं, ताहम इस मरतबा ये दिन घरों में मनाया जाएगा। मोदी के मुताबिक इस वक्त सारी दुनिया कोरोना की वबा से मुकाबला कर रही है, ताहम योगा कोविड से मुतालिक मुख्तलिफ चैलेंजेस से निमटने का एक ज़रिया है। मोदी ने मज़ीद कहा कि योगा से आवाम को अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर बनाने, दिमागी तौर पर मजबूत होने और जिस्मानी लिहाज से ताकतवर होने में मदद मिलती है। रियासती हाईकोर्ट ने पोस्ट ग्रेजुएशन मेडिकल और डेंटल कोर्सेज के इम्तिहानात को मुलतवी किए जाने के फैसले को मुस्तरद कर दिया। इस तरह हाईकोर्ट ने कल से ये इम्तिहानात मुनक़्क़िद करने की इजाज़त दे दी। कालूजी हेल्थ यूनिवर्सिटी ने इस बात का तयक़ुन दिया है कि वो ऐसे तलबा की निशानदही करेगी जो इम्तिहानात में शिरकत नहीं कर सकते। हुकूमत ने भी ये तयक़ुन दिया है कि इम्तिहानात के दौरान कोरोना की वबा को फैलने से रोकने के लिए तमाम तर इक़दाम किए जाएंगे। रियासती हाईकोर्ट ने आज तेलंगाना हुकूमत से कहा है कि मौज़िफ़ मुलाजिमीन के वज़ाइफ से मुताल्लिक़ जारी करदा ऑर्डिनेंस के सिलसिले में अंदरून 3 हफ़्ता हलफनामा दाखिल किया जाए। ऑर्डिनेंस की इजराई से मुताल्लिक़ दाखिल करदा एक दरख्वास्त की समाअत करते हुए अदालत ने हुकूमत को नोटिसें जारी की। दरख्वास्त में कहा गया है कि मज़कूरा ऑर्डिनेंस मुल्क के दस्तूर के मग़ायर है। तेलंगाना में कोविड के केसेस में तेज़ी से इजाफा हो रहा है, जैसे कि रियासत भर में कल 352 ताज़ा केसेस दर्ज किए गए। इनके में जुमला 302 केसेस हैदराबाद और उसके बलदी हुदूद में रिपोर्ट हुए, जबकि पड़ोसी ज़िला रंगारेड्डी में 17, मेडचल मलकाजगिरी में 10 और माबाकी केसेस दीगर 11 अजला में दर्ज किए गए। इस तरह रियासत भर में मुतासिरीन की तादाद 6027 हो गई। सेहतमंद होने के बाद 230 अफराद को मुख्तलिफ दवाखानों से रुखसत किया गया। इस तरह रियासत भर में शिफायाब होने वालों की तादाद बढ़कर 3301 हो गई। दूसरी जानिब कल मजीद 3 अफराद फौत हुए, जिससे मरने वालों की तादाद बढ़कर 195 हो गई। तेलंगाना में मुतासिरीन की तादाद में अचानक इजाफा हुआ है, जैसे कि गुज़िश्ता 4 दिन के दौरान 1000 केसेस दर्ज हुए। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद हनूज सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाका है, जहाँ कल 302 केसेस रिपोर्ट हुए। महकमे सेहत के अहदेदारों ने केसेस में तेज़ी से इजाफे का सबब हैदराबाद और इसके आसपास के इलाकों में शुरू करदा बड़े पैमाने पर टेस्ट मुहिम को करार दिया है। हुकूमत की जानिब से इन इलाकों में 2 दिन कबल 50,000 टेस्ट किए गए और ये सिलसिला आइंदा हफ्ते भी जारी रहेगा। आंध्र प्रदेश में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 376 ताज़ा केसेस दर्ज किए गए। इस तरह रियासत भर में मुतासिरीन की जुमला तादाद बढ़कर 6230 हो गई है। इसी दौरान सेहतियाबी के बाद रियासत भर के मुख्तलिफ दवाखानों से 82 अफराद को डिस्चार्ज किया गया। इसके बाद सेहतियाब होने वालों की तादाद 3065 हो गई है। मरकजी हुकूमत ने आज कहा है कि मुल्क भर में कोविड से सेहतियाब होने वालों की शरह 53.80% हो गई है, जबकि ताहाल इस वायरस से मुल्क भर में 2,0471 अफराद मुतासिर हो चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 10,386 अफराद सेहतमंद हुए। इस वक्त मुल्क में सरगर्म केसेस की तादाद 1,63,248 है। सेहत व ख़ानदानी अमूर की वजारत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 13,586 नए केसेस दर्ज किए गए, जिससे मुतासिरीन की तादाद 3,80,532 हो गई है। मुल्क भर में कोविड की वबा फैलने के बाद किसी वाहिद दिन ये सबसे बड़ी तादाद है। एक दिन के दौरान 336 अमवात हुई, जिससे सारे मुल्क में फौत होने वालों की तादाद बढ़कर 12,573 हो गई है।
اس طرح ملک میں مرنے والوں کی شرح 3.30% ہے۔ یہ خبریں آپ کی خدمت میں آکاشوانی حیدرآباد سے پیش کی جا رہی ہیں۔ ضلع سوریا پیٹ کے علاقے واجنی پلی سے تعلق رکھنے والے 2 نوجوان اس وقت دریائے کرشنا میں غرق ہو گئے جب وہ تیراکی کے لیے گئے تھے۔ مقامی پولیس کے مطابق یہ نوجوان دریا کی گہرائی کا اندازہ نہیں لگا سکے اور ڈوب گئے۔ غوطہ خوروں نے ایک نعش برآمد کی جبکہ دوسرے کی تلاش جاری ہے۔ ریاستی پلاننگ کمیشن کے نائب صدر نشین ونود کمار نے ٹی ایس ویدر کے نام سے ایک موبائل ایپ اور پوسٹر جاری کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ یہ ایپ ریاستی ڈیولپمنٹ اینڈ پلاننگ سوسائٹی کی جانب سے تیار کیا گیا ہے جس سے کسانوں اور عوام کو درکار اطلاعات حاصل کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ تلنگانہ بھر میں آج اور بیشتر علاقوں میں کل مختلف مقامات پر ہلکی تا اوسط بارش کا قوی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے عہدیداروں نے بتایا کہ اس دوران بعض علاقوں میں 30 تا 40 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چلنے کے علاوہ بجلیاں بھی چمکنے کا امکان ہے۔ راجیہ سبھا کی 19 نشستوں کے لیے آج 8 ریاستوں میں رائے دہی ہوئی۔ ان ریاستوں میں آندھرا پردیش میں 4، گجرات میں 4 نشستوں پر، مدھیہ پردیش اور راجستھان میں 3 نشستوں پر، جھارکھنڈ میں 2 نشستوں پر، منی پور اور میزورم اور میگھالیہ میں 1 نشست کے لیے رائے دہی ہوئی۔ کرناٹک میں جہاں 4 نشستوں کے لیے انتخابات ہونے تھے تمام امیدواروں کو بلا مقابلہ منتخب کیا گیا۔ ان امیدواروں میں سابق وزیر اعظم ایچ ڈی دیوے گوڑا، کانگریس لیڈر ملکارجن کھرگے، بی جے پی امیدواروں ارنا کڈاڈی اور اشوک گستی شامل ہیں۔ اروناچل پردیش کی واحد راجیہ سبھا نشست کے لیے بی جے پی کی نامزد امیدوارہ نابیم ریبا کو بھی بلا مقابلہ منتخب کیا گیا۔ تمام 19 نشستوں کے لیے ووٹوں کی گنتی آج شام ہوگی۔ تلنگانہ کے وزیر فنانس ہریش راؤ نے آج سنگاریڈی ضلع کے عہدیداروں سے کہا کہ ضلع سے گزرنے والی قومی شاہراہوں کے کاموں میں تیزی لائی جائے۔ وزیر نے ایک جائزہ اجلاس میں عہدیداروں سے کہا کہ قومی شاہراہ نمبر 161 کے لیے اراضیات کے حصول میں تیزی لائی جائے جبکہ حیدرآباد کے حدود میں واقع BHEL کے قریب فلائی اوور کی تعمیر کے لیے ٹینڈر کا طریقہ شروع کیا جائے۔ ہریش راؤ نے عہدیداروں سے یہ بھی کہا کہ ضلع میں غریبوں کے لیے جاری 1447 ڈبل بیڈ روم مکانات کو بھی مکمل کیا جائے۔ تلنگانہ کے وزیر صحت ایٹالہ راجندر نے ضلع کریم نگر کے حضور آباد منڈل میں علاج کی سہولتوں کی فراہمی کے لیے الانا نام سے ایک موبائل ہاسپٹل کا افتتاح کیا جس کے ذریعے خاص طور پر ایمرجنسی کی صورتحال میں علاج کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ اس موقع پر وزیر نے کہا کہ عوام کو ان کے گھروں تک پہنچ کر علاج کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ ان کے مطابق تلنگانہ واحد ریاست ہے جہاں کینسر اور گردے کے عارضوں سے متعلق علاج کیا جا رہا ہے۔ ہندوستانی ریلویز نے 5231 نان ایئر کنڈیشنڈ کوچز کو آئسولیشن کوچز میں تبدیل کیا ہے تاکہ کووڈ کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے دواخانوں اور بستروں کی کمی کے مسئلے کو حل کیا جا سکے۔ ان کوچز کو آئسولیشن مراکز میں تبدیل کیا جانا مرکزی وزارت صحت اور نیتی آیوگ کی جانب سے تیار کردہ منصوبے کا ایک حصہ ہے۔ یہ مشورہ دیا گیا ہے کہ ان کوچز کو وینٹیلیٹر اور قدرتی روشنی کی سہولتوں سے مزین رکھا جائے۔ ہدایت کے مطابق مذکورہ کوچز کو صرف اس صورت میں استعمال کیا جائے گا جب کووڈ سے متعلق معمولی نوعیت کے کیسز رجوع ہوتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت WHO کی چیف سائنٹسٹ ڈاکٹر سوامیناتھن نے کہا ہے کہ ادارہ اس بات پر پرامید ہے کہ کووڈ-19 کے ٹیکے رواں برس کے اختتام سے قبل دستیاب رہیں گے۔ ان کے مطابق تقریباً 10 افراد پر تجربات کیے جا رہے ہیں جن میں 3 افراد تیسرے مرحلے میں ہیں اور ویکسین کے اچھے نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ ڈاکٹر سومیا کے مطابق اگر ہم خوش قسمت رہیں تب رواں برس کے اختتام تک 1 یا 2 افراد پر ٹیکوں کا کامیاب تجربہ کیا جا سکتا ہے۔ محکمہ صحت و خاندانی امور بہبود کے ڈائریکٹوریٹ نے عوام کو ایک نوٹس کے ذریعے اطلاع دی ہے کہ ICMR نے ریاست بھر میں کووڈ-19 ٹیسٹوں کے لیے 18 خانگی لیبارٹریوں کو اجازت دی ہے۔ ہائی کورٹ کے حکام کے مطابق حکومت نے کہا ہے کہ ان لیب میں فی ٹیسٹ 2200 روپے سے زائد رقم نہ لی جائے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں دوبارہ سن لیجیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ ہفتے کو 6 عالمی یوم یوگا کے موقع پر گھروں پر افراد خاندان کے ساتھ رہیں اور سماجی دوری سے متعلق ضابطوں کی پاسداری کی جائے۔ ریاستی ہائی کورٹ نے پوسٹ گریجویشن میڈیکل اور ڈینٹل کورسز کے امتحانات کو ملتوی کیے جانے کے فیصلے کو مسترد کر دیا۔ تلنگانہ کے وزیر فنانس ہریش راؤ نے سنگاریڈی ضلع کے عہدیداروں سے کہا کہ ضلع سے گزرنے والی قومی شاہراہوں کے کاموں میں تیزی لائی جائے اور ریاستی پلاننگ کمیشن کے نائب صدر نشین نے TS ویدر موبائل ایپ جاری کیا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے اردو میں علاقائی خبریں ختم ہوئی۔